बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जब सूरज निकलता है तो सारी दुनिया देखती है। जब कामयाबी मिलती है तो पूरी दुनिया को पता चलता है। जब सुपर पावर शिकस्त खाती है तो पूरी दुनिया को पता चलता है। जब अफगान तालिबान जीते हैं तो दुनिया अशश कर उठती है। लेकिन जब पाकिस्तान अमेरिका को इनकार करता है तो दुनिया के कोने कोने में चाहे कोई शोर मचाए, चाहे कुछ भी कहे, पैगाम जाता है कि पाकिस्तान जो सोया हुआ था वो अब जाग चुका है। और याद रखिएगा, अब ये खाली इमरान खान की बात नहीं होगी। इमरान खान के बाद भी कोई भी आएगा, चाहे जितनी मर्जी कोशिश करता रहे, अब रियासती फैसले होंगे और इंशाल्लाह पाकिस्तान वही करेगा जो दुनिया सुनेगी। अफगान तालिबान के स्पोक्स पर्सन सुहेल शाहीन, इन्होंने पूरी तरह खुश दिली का इजहार किया है। यानी क्लियरली उनका पैगाम है कि पाकिस्तानियों, तुमने दिल जीत लिए हैं और इस दफ़ा हमारे दिल के साथ साथ इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी। लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। हमारा सब कुछ जीत लिया है। सुहेल शाहीन ने कहा है कि वो पूरी तरह वेलकम करते हैं, बहुत खुश हैं, अप्रिशिएट करते हैं कि पाकिस्तान ने अमेरिका को फौजी अड्डे देने से इनकार कर दिया है। इमरान खान ने, पाकिस्तान की फौज ने, एस्टैब्लिशमेंट ने पूरी तरह अमेरिका को दबोच दिया है और वो बेहद खुश हैं और पाकिस्तान को ख़ास तौर पर मुबारक देते हैं, वेलकम करते हैं कि ये डिसीजन, इतना बोल्ड डिसीजन कि आप आज अमेरिका के आगे खड़े हो गए हैं, हम आपको मुबारक देते हैं। असल में मुबारक तो देनी चाहिए अफगान तालिबान को, जिन्होंने अमेरिका को शिकस्त दी है और ये लड़ी चली है। आप देखिएगा दुनिया भर में अमेरिका की ऐसा जवाल आएगा। देखिए, दुनिया की किताबें उठाकर देख लें, हिस्ट्री उठा लें। जब सुपर पावर का तख्त उलटना होता है तो ऐसे ही होता है। पहले छोटे छोटे उनके खिलाफ बगावतें होती हैं, लोग खड़ा होना शुरू हो जाते हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता उनका जवाल। अमेरिका तो अपने जवाल की तरफ जा रहा है। फ्यूचर की जो लड़ाई है वो तो इसराइल और चाइना की होगी। चाइना और इसराइल की लड़ाई होगी क्योंकि दोनों ने सुपर पावर बनने के ख्वाब देखने। एक चाहता है मसीहा है और दूसरा चाहता है कि वो रूल करे। तो लड़ाई जो होगी उसमें ही दो ग्रुप्स होंगे। अब सुहेल शाहीन और अफगान तालिबान के जितने लड़ने वाले, इसका सबसे बड़ा फ़ायदा पाकिस्तान को ये है कि अफगान तालिबान ने पाकिस्तान की इस जुर्रत को सलाम किया। और सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात है कि CIA के चीफ की जब इमरान खान से मुलाकात नहीं हुई तो अफगान तालिबान से भी उनकी मुलाकात नहीं हुई। ये बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है जो कि कम लोगों को समझ आ रही है। अफगान तालिबान से भी मुलाकात नहीं हुई कि एक जगह पर जब यहाँ से इनकार हुआ तो वहाँ पर भी मामला तय नहीं हुए। अब इस बड़ी डेवलपमेंट के अंदर देखिए, सबसे ज़्यादा फ़ायदा ये होगा कि अफगान तालिबान के कुछ अंदर कोई अगर ज़रा सी भी कोई बात पाई जाती है कि पाकिस्तान हमारे खिलाफ है कुछ, वो आज ही तमाम चीज़ें और दाग धुल गए हैं। अब आप ये देखें कि अफगान तालिबान का जो टूटा हुआ ग्रुप है उसमें दो तरह के एलिमेंट्स हैं। तहरीक तालिबान TTP, उनमें एक तो ऐसे हैं जो रियली पाकिस्तान के खिलाफ लड़े हैं, एक ऐसे हैं जो अमेरिका, इसराइल और ये वो इनके कहने पर लड़े हैं। इनमें से जो एक ग्रुप है वो ये सोचेगा कि आज तो अफगान तालिबान ने पाकिस्तान को अप्रिशिएट, मुबारक दे रहे हैं, तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान के साथ अब लड़ना हमारे लिए जायज़ नहीं। अब वो एलिमेंट्स रह जाएंगे जो अमेरिका, इसराइल और इंडिया के कहने पर लड़े हैं या उनके भेस के अंदर हैं। बहुत सारे आपको भारतीय नज़र आएंगे जिन्होंने दाढ़ियाँ रखी हैं और इसमें आ जाते हैं। तो इस पूरे खेल के अंदर ये एक बड़ी डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। अब ये देखिए कि यहाँ से मामला आगे कहाँ तक जाता है। अफगान तालिबान अब पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा मामला पे आगे बढ़ेंगे। देखिए, आपने क्लियर कर दिया उनका रास्ता, अब अगला रास्ता हमने क्लियर करना है कि वो इन्होंने करना है स्ट्राइक। आप उसको भी रोक देंगे तो फिर अफगान तालिबान के बारे में एक बात समझ लीजिए, ये अल्लाह के अर्श के साए के नीचे है, इनको आप शिकस्त नहीं हो सकती। ये तो आप दिल और दिमाग से निकाल दें। इस वक्त अफगान हुकूमत ने कहा है कि ईरान इनको एडवांस हथियार दे रहा है। यानी ईरान अफगान तालिबान को एडवांस हथियार दे रहा है अमेरिका से लड़ने के लिए, अफगान हुकूमत कह रही है। तो इसका ये मतलब है कि ईरान को कोई सप्लाई कर रहा है एडवांस हथियार, तो उनके पास भी नहीं है इतने ज़्यादा, तो कोई इनको सप्लाई कर रहा है, वो आगे यूज़ करे। ईरान को आप एक मामले में समझिए कि इनसे आगे कोई नहीं है। इनको डायरेक्ट जंग लड़ने का कोई तजर्बा नहीं है या ये वो नहीं है, लेकिन प्रॉक्सी में आप इनको शिकस्त नहीं दे सकते। मिसाल ले लें, हमास को इन्होंने हथियार पहुंचाए,
کسی کو پتہ بھی نہیں چلا اور اسرائیل تک ہتھیار بھی چلے گئے. اور اس کے بعد جو انہوں نے ابھی تو اسرائیل اور یاد رکھیے گا فلسطین کی جو جنگ تھی یہ رک گئی. یہ جنگ اگر بڑھتی تو معاملات بڑے خراب ہو جانے تھے. یہ لیول بہت آگے تک جانا تھا. ابھی تو ایسے ایسے ہتھیار حزب اللہ نے ان کو دینے تھے, ایران نے ان کو پہنچایا. حماس نے اسپیشلی شکریہ ادا کیا کہ آپ نے ہمیں پیسہ دیا, آپ نے ہمیں ہتھیار دیے, انٹیلیجنس معلومات دی. اور ایران کے ساتھ تو آپ جانتے ہیں پھر چائنا بھی ہے, تو انٹیلیجنس معلومات تو چائنا بھی دے رہا ہے. تو چائنا کی معلومات کہاں تک جا رہی ہے یہ آپ اچھی طرح سمجھتے ہیں. رشیا بھی ایران کے ساتھ ہے. اصل میں جو بڑی طاقتیں ہوتی ہیں وہ انڈائریکٹلی, یعنی ایران سے اگر آپ کوئی چیز شیئر کر دیتے ہیں, ایران کے اتنے ریسورسز ہیں کہ وہ آگے تک پہنچا دیتے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ سعودی عرب اور ایران کے معاملات کیسے ٹھیک ہوئے. سعودی عرب کو ریئلائز ہوا, ایران کو بھی ریئلائز ہوا کہ لڑائی کا کوئی حل نہیں ہے, ہمیں ایک دوسروں کے ساتھ ہونا چاہیے. اسی طرح ان کو ریئلائز یہ ہو چکا ہے افغان طالبان ایک پاور ہے, ان کو تسلیم کیا جائے. کبھی ایران خلاف تھا افغان طالبان کے, اب تو ایران ان کے ساتھ ہے. دیکھیے دنیا کے اندر یہ جو ڈویژن اب ہو رہی ہے یہ ختم ہو رہی ہے. ڈویژن کس طرح کی, یعنی آپ فلانے مذہب سے تعلق رکھتے ہیں, آپ فلانے فرقے سے تعلق رکھتے ہیں, قطعاً اس بات کے کسی کو فرق ہی نہیں پڑتا. اب سب کا اپنا اپنا معاملہ ہے. کوئی غیر مسلم, اب آپ دیکھ لیں چائنا ہمارے ساتھ ہے کس طرح, یعنی اتنی مسلم کنٹریز کے ساتھ ہماری دوستی نہیں جتنی چائنا کے ساتھ. روس آگے بڑھ رہا ہے, اسی طرح ایران, اسی طرح حماس, دونوں الگ الگ مکتبہ فکر سے ہیں لیکن ایک دوسرے کے ساتھ ایسے ہیں جیسے دو سگے بھائی ہوتے ہیں. دنیا میں اب یہ ڈویژن ختم ہو رہی ہے. آپ صرف یہ دیکھ رہے ہیں آپ کا فائدہ کہاں پر ہے. افغان طالبان نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا. اب پاکستان کو بچانا ہے ان کو کابل کے سٹرائک سے. ہم کام کیا کر سکتے ہیں, ہم امریکہ کو صرف اتنا کہہ دیں کہ ہم نے اپنی ایئر سپیس نہیں دینی. اب یقین کیجئے امریکہ تباہ ہو جائے گا, وہ روک ہی نہیں سکتا. یہ ان قریب, ایون کہ خدا نہ اللہ کبھی بھی نہ کرے, پاکستان یہ کام انشاءاللہ نہیں کرے گا, لیکن اگر الاؤ بھی کر دیتے ہیں تو افغان طالبان کو اقتدار میں آنے سے کوئی نہیں روک سکتا. وہ جیت چکے ہیں, چھوڑ دیجئے ان کو. لیکن پاکستان کو اب افغان طالبان کا ساتھ دینا چاہیے. دیکھیے ٹی ٹی پی کے بہت سارے لوگ جو مارے گئے ان میں افغان طالبان کا ہاتھ تھا. انہوں نے تحریک طالبان والوں کو ٹھکانے بھی لگایا ہے کہ پاکستان پر آپ حملے کر رہے ہیں. اور پاکستان کو بہت سارے معاملات کے اندر انٹیلیجنس معلومات بھی آتی ہیں کہ فلانی جگہ سے ٹی ٹی پی یہ وہ حملے کرے. امریکہ کو تکلیف یہ ہے کہ اگر ہم یہاں سے نکلیں گے تو ہمیں انٹیلیجنس معلومات کہاں سے ملے گی. ان کو صرف یہ تکلیف کھائے ہوئے ہے کہ یہ لوگ پاور میں آ جائیں گے, نہ ہمارے پاس کوئی ریسورس ہے. ایون کہ وہ کہہ رہے ہیں ہم سب کچھ نکالیں, آپ ہمیں صرف ڈرون اڑانے دیں تاکہ ہم نیچے سے انٹیلیجنس معلومات لیں. امریکہ اس ریجن کے اندر پوری طرح برباد ہو رہا ہے. اب سہیل شاہین نے جو بات کی ہے وہ بڑی انٹرسٹنگ ہے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ امریکہ یہاں سے نکلے, ہمارے ملک سے نکلے. اس نے کہا ریجن سے جائے. ریجن سے مراد ہے ارد گرد کے, یعنی پورے اس خطے سے نکلے, یعنی ہمارے ملک سے نہیں پورے خطے سے نکلے. بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. افغان طالبان پاکستان کے ساتھ کھڑے تھے, کھڑے ہیں, کھڑے رہیں گے. امریکہ نے الزام لگانا ہے تو 100 دفعہ لگائے. آپ میں اتنی جرت ہے تو لے آئے دنیا کی کوئی بھی طاقت. اسرائیل تو ویسے بھی اپنے فوجی بھیج چکا. آپ جانتے ہیں بہت سارے جو اسرائیلی تھے وہ امریکی فوجیوں کے بھیس کے اندر, بلیک واٹر کے بھیس کے اندر افغان طالبان سے لڑے تھے, وہ بھی شکست کھا گئے. آپ نے کوئی اور طاقت آزمانی ہے تو آپ آزما لیں. آپ نے ٹیکنالوجی تو ساری آزما لی, سب کچھ آزما لی, شکست آپ کو ہوئی ہے. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان نے آپ کو شکست دی ہے تو ڈوب کر مر جائیں پھر آپ, کہ پاکستان اور افغان طالبان نے آپ کو اکٹھے شکست دی ہے. ہم آپ کا یہ الزام بھی اگر تسلیم کر لیں تو اس کا یہ مطلب ہے 2 ممالک سپر پاور کو شکست دے سکتے ہیں, تو 2 ممالک دنیا میں اور کیا کچھ کر سکتے ہیں یہ آپ سمجھیں. فی الحال سیلیبریشن ہے کہ افغان طالبان خوش ہے کہ عمران خان نے اور فوج نے جو سٹانس لیا ہے وہ انہوں نے ان کے دل جیت لی ہیں. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.